हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से एक ऐसी फरमाइश की जिसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को शर्मिंदा होना पड़ा। और जानिए कैसे अल्लाह पाक अपने मखलूक को रोज़ रोज़ी पहुँचाता है, और जानिए कैसे अल्लाह पाक अपने तमाम मखलूक को रोज़ खाना खिलाता है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट में सुभान अल्लाह ज़रूर लिख दीजिएगा। इस जहान में अल्लाह ताला ने बहुत सारे पैगंबरों को भेजा है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी उनमें से एक मुकर्रर करदा नबी है और बादशाह है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दुनिया में हुकूमत और सल्तनत अता फरमाई और बहुत सारे मौजज़ा अता भी किए। मिसाल के तौर पर वो जानवरों के बोली भी समझ लिया करते थे। हवा पे उनका इख्तियार था, उनका तख्त हवा में उड़ा करता था, यानी वो सुबह शाम में इतनी दूरी तय कर लिया करते थे जो एक महीने में पूरी होती थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत खाली इंसानों पर नहीं, तमाम मखलूक़ात, जिन्नात, हैवानात, परिंदे सब उनके ताबे थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक दिन अल्लाह ताला से दुआ की, मुझे एक ऐसी सल्तनत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को भी नसीब ना हो। इसलिए अल्लाह पाक ने आपको ऐसी बादशाहत अता फरमाई जो आपसे पहले किसी को नहीं मिली और ना ही क़यामत तक किसी को नसीब होगी। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने देखा अल्लाह ताला ने उनके लिए वसी कर दिया और इतनी सारी चीज़ों पर उनको कुदरत दी है, एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में उनका ख्याल आया कि मैं तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाऊं। इसलिए सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, ए मेरे अल्लाह, ये मेरी ख्वाहिश है, तू मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरी सारी मखलूक़ात को खाना खिलाऊं और उनके लिए बेहतरीन दावत करूं। अल्लाह ताला ने उनके लिए वही भेजी और फरमाया, सुलेमान तू इस काम के लिए कुदरत नहीं रखता। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे प्यारे रब, तूने मुझे बहुत नेमतें दी है, तेरी इनायत से मेरी पास बहुत सारी नेमतें हैं, क्या मैं एक महीने के लिए इन मखलूक को खाना नहीं खिला सकता? अल्लाह ने वही फरमाई, सुलेमान मैं सबकी रोज़ी पहुँचाता हूँ, मेरी मखलूक तो बेइंतहा है, इसलिए तुम सबको नहीं खिला सकते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फिर दरख्वास्त की, ए मेरे परवरदिगार, मुझे सिर्फ एक दिन की इजाज़त दे ताकि मैं इन मखलूक को खाना खिलाऊं। इस दफ़ा अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक दिन की इजाज़त दी कि वो दुनिया के तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तमाम जिन्नात और इंसानों को हुक्म दिया कि वो ज़मीन में मौजूद तमाम हलाल चीज़ें जमा करे, यानी भेड़, बकरी, मुर्गियाँ और जो चीज़ खाई जाती है वो, और सभी तरह की सब्जी और फल। और उन लोगों ने तमाम चीज़ों को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश कर दिया। बड़ी बड़ी डेगे तैयार की गई, फिर इन जानवरों को इकट्ठा किया गया, उनको पकाया गया, शोरमा तैयार किया गया, हर किस्म के पकवान और मिठाई तैयार किए गए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फरमान पर दरिया के करीब एक शानदार हवेली तैयार की गई जो बहुत ही बड़ी थी, ताकि जो मखलूक को दावत पे बुलाया जाए वो आराम से इस हवेली में आ सके। तकरीबन 22,000 जानवरें पकाई गई और उनसे कई डेग बना। ये डेगे जिन्नात ने तैयार की थी और इनको चढ़ाने का हुक्म हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दिया था। उन्होंने हवा को हुक्म दिया था कि वो चलती रहे खाने पे ताकि खाना खराब ना हो, और आपने सरबत और तमाम चीज़ें नेमतें आपने तैयार करी। ये सारी नेमतें तैयार होने में 1 साल लग गया। तब तमाम चीज़ें खाने पीने के लिए तैयार हो गया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने हुक्म से इस शानदार दस्तरखान बिछाया। वो दस्तरखान इस तरह लंबा था कि एक इंसान एक शुरू करे तो दूसरे सिरे तक पहुँचने में उसको कई दिन लग जाते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूरी मखलूक में ये ऐलान फरमा दिया कि खाने की दावत है, इसलिए सब मखलूक हाजिर हो गए। इंसान, परिंद, सब हैवानात, मकोड़े सब, खुशकी, टिड्डी, हवा, तितली, परिंदे, हर तमाम मखलूक़ात खाने की दावत पे आई, इस हवेली में जमा हो गई। अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की अज़मत और कुदरत को देखने के लिए तमाम जमा शुदा मखलूक़ात को सुमा किया, इसलिए आपने हवा को हुक्म दिया कि वो आपके तख्त को उठाए
اور دریا کے اوپر لٹکائے، جس سے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے نظر سے اللہ کی قدرت کو دیکھ لے۔ ایسے ہی جب تخت ہوے میں لٹکا ہوا تھا، ایک مچھلی نے دریا سے اپنا سر نکالا اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے بات کی، اے اللہ کے نبی، اللہ نے مجھے آپ کے پاس دعوت پہ بھیجا ہے اور مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ نے تمام مخلوقات کے لیے کھانا تیار کیا ہے، میں ابھی بہت بھوکی ہوں، ممکن ہو تو پہلے میں کھا لوں۔ تو یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے کھانے کی اجازت دی۔ اس کے بعد وہ مچھلی دریا سے باہر نکل کے اس محل میں داخل ہو گئی۔ جتنا بھی کھانا اس محل میں تھا سارا کا سارا ایک ہی بار میں کھا لیا۔ پھر مچھلی نے سلیمان علیہ السلام کی طرف مڑ کے دیکھا اور ان سے اور کھانا مانگنے لگ گئی، حالانکہ مچھلی کا پیٹ نہیں بھرا تھا۔ مچھلی سے بات کرنے کے بعد سلیمان علیہ السلام نے کہا، اے مچھلی، میں نے ایک تمام کھانا سب مخلوقات کے لیے بنایا تھا جسے تو ایک بار میں کھا گئی۔ اس پر مچھلی نے بولی، اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ مجھے اتنا ہی کھانا 3 مرتبہ دیتا ہے، اور جو تم نے تیار کیا تھا سلیمان علیہ السلام، وہ کھانا ایک بار میں ہی ختم ہو گیا، اب میرا 2 بار اور کھانے کا من ہے، اس سے زیادہ کھانا کھلائیے، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، تم نے تو سارا کھانا ایک بار میں کھا لیا، اب بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا؟ مچھلی نے کہا، اے سلیمان علیہ السلام، کیا مہمان کے لیے ایک میزبان کے لیے اس جواب ہوتا ہے؟ اللہ نے مجھے آپ کی طرف دعوت پہ بھیجا ہے، آپ کے جتنا کھانا بننے میں کئی دن لگ گئے، اتنا کھانا مجھ سے میرے خالق سے ملتا ہے، میں آج آپ کی دعوت کے وجہ سے بھوکی رہ گئی، اور آپ اسی طرح ساری مخلوقات کو کھانا نہیں دے سکتے، تو آپ نے بیکار میں ان کو کھانے پہ بلایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے مچھلی کی یہ بات سن کر بڑے پریشان ہو گئے اور ان پہ کسی طاری ہو گئی، اور جب ہوش آیا تو اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں گر گئے اور روتے ہوئے کہا، اے میرے رب، میں نے بڑا قصور کیا اور تیری بارگاہ میں نادانی کی، میں نادان تھا اور میں اس سے توبہ کرتا ہوں۔ اے میرے رب، تو بڑا بخشنے والا مہربان ہے اور تو سارے جہان کو روزی دینے والا ہے۔ اے میرے پروردگار، تو سارے کائنات کا پالنہار ہے، تو بڑا پاکیزہ اور ہمیشہ بلند والا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے توبہ کری اور اللہ کے آگے آنسو بہائی اور اللہ کی بڑائی کری۔ ناظرین، اس ویڈیو میں آپ کو جو نصیحت ملی ہے اور جس نصیحت کے تحت آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ آپ کا حافظ و نگہبان۔